बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब, एक दफ़ा फिर से खुश आमदीद कहते हैं आपके अपने चैनल इस्लाम एडवाइज़र में। आज की इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हम लोग बात करेंगे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बताए हुए एक ऐसे अमल के बारे में जिस अमल के ज़रिए अगर आपके दिमाग में चीज़ें बरकरार नहीं रहती, आपको कोई चीज़ याद नहीं रहती या फिर निस्यान का मर्ज़ आपकी ज़ात पर ज़्यादा हावी हो चुका है, आपको कुछ बुनियादी चीज़ें जिनके बारे में आप आम रूटीन के अंदर इजीली सोच सकते हैं, जिनके ऊपर आप सोच विचार कर सकते हैं, अगर उनको याद करने में, याद रखने में या उनके हवाले से किसी किस्म की डिस्कशन में अगर आपको दिक्कत पेश आती है तो उससे आप अपने आप को कैसे मुमताज़ कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं और चीज़ों से अपनी जान छुड़ा सकते हैं जो कि आपको अनॉय करती हैं, आपको तंग करती हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि आम रूटीन में अगर किसी को निस्यान का मर्ज़ लाहक हो जाए, यानी जिसको चीज़ें भूलना शुरू हो जाएं, चीज़ों का पता ना चले, रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर अक्सर औक़ात में होता है कि आपके बहुत सारे काम चल इस बुनियाद पर रहे होते हैं कि आपको चीज़ें याद कितनी। तो अगर आपको चीज़ें याद नहीं रहती, याददाश्त का मसला है, तो इससे किस तरीके से बचाव मुमकिन है, कैसे आप अपने आप को बचा सकते हैं इस मसले से और इसका हल कैसे मुमकिन है, आज की इस वीडियो में हम आप दोस्त अहबाब के साथ इस बात को इख्तिसार के साथ डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए, अगर आप अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल यानी इस्लाम एडवाइज़र को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर क्लिक करना हरगिज़ न भूलिएगा। अल्लाह तबारक व तआला आप सब पर अपनी रहमत करे। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हुजूर दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में अपना नाम शामिल करवाने के लिए कमेंट सेक्शन में अपना नाम तहरीर करना हरगिज़ ना भूलिएगा। आपका नाम तहरीर होगा तो इंशाअल्लाह ताला उलमाए कराम जो एक दुआ का अहतमाम करते हैं दुरूद पाक की बरकत से, उसमें आपका नाम भी शामिल किया जाएगा। दोस्तों, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद सलाम पढ़ने की बरकत यह है कि सरकार दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दुरूद भेजता है अल्लाह उस पर 10 आफियत के दरवाजे खोल देता है। फिर उसके बाद आपने इन आफियत के दरवाज़ों के खुलने के हवाले से कुरान मजीद की एक सूरह मुबारक का जो है और उसके एक चंक का यानी कि एक आयत मुबारक का एक रेफरेंस दिया, एक हवाला दिया, फरमाया कि अल्लाह ताला की ज़ात कुरान में इरशाद फरमाती है कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सरकारी दो जहां ने फरमाया कि अल्लाह की ज़ात इरशाद फरमाती है कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते सरकार दो आलम शफ़ी मुअज़्ज़म हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलिया में दुरूद सलाम का नजराना पेश करते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफ़ी मुअज़्ज़म पर दुरूद सलाम का नजराना ज़रूर पेश किया करो। तो इस बात को अगर आप मद्देनज़र रखें तो ज़िंदगी में शायद ही हमारा कोई ऐसा दोस्त होगा जो कि किसी तौर में दुरूद पाक से दूरी अख्तियार करे। आप दुरूद पाक जितना हो सके रोज़ाना की बुनियाद पर ज़रूर पढ़ा करें। अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से क्या सवाल किया गया और बातों को याद रखने के हवाले से हज़रत अली ने अमल क्या बताया। सरकार दो आलम के फैज़ की बरकत ये थी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब अपने मिंबर पर आकर बैठते तो आप सवाल करते, सलोनी सलोनी, यानी मुझसे पूछो, सवाल करने वालों मुझसे सवाल करो, जिस भी चीज़ के बारे में पूछना चाहते हो पूछो, जिस भी चीज़ के हवाले से तुम्हारा पॉइंट क्लियर नहीं है उस चीज़ के हवाले से मुझसे दरियाफ्त करो, मैं तुम्हें उस बात का जवाब दूँ, मैं तुम्हारी उस बात का मुदल्लल तुम तक जो है वो कोई पैगाम पहुँचाऊँ ताकि तुम कन्फ्यूज़ ना रहो, ताकि तुम्हें कल को दिक्कत पेश ना आए, परेशानी पेश ना आए, तुम्हें तुम्हारे सवाल का एग्जैक्ट जवाब मिले तो मुझसे सवाल करो। तो जो आपके मतलब करीबी दोस्त अहबाब हुआ करते थे वो आपके मजलिस में तशरीफ़ फरमा होकर आपसे सवाल किया करते थे और फिर आप उन सवालात के जवाबात दिया करते और उन जवाबात को न सिर्फ वो अपने तक महदूद रखते बल्कि वो जवाबात आज हम तक भी पहुँचते हैं और उनके ज़रिए हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाते हैं। सवाल करने वाले ने सवाल किया कि ऐ हज़रत अली करमुल्लाह वजह, आपको शेर खुदा कहा जाता है, इल्म के शहर का दरवाज़ा कहा जाता है, कहा जाता है कि आपके पास हर सवाल का जवाब है, मेरे एक सवाल का जवाब इनायत कीजिए। आपने पूछा कि सवाल करने वाले पूछो, तुम क्या पूछना चाहते हो। उसने कहा, ए अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा, मुझे ये बताइए कि मैं एक बड़ा ही फ़तीन इंसान था, बड़ा ज़हीन इंसान था, मुझे चीज़ें याद रहती थी, बड़ा इंटेलिजेंट था मैं, मुझे चीज़ें भूलती नहीं थी,
میں بہت دیر تک چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھ سکتا تھا اور موقع کی مناسبت سے وہ بات کر سکتا تھا جو بات مجھے کرنی ہوتی، مجھے چیز بھولتی نہیں تھی۔ لیکن اب کچھ ایسا مسئلہ درپیش آیا کہ ابھی تو میرا بڑھاپا بھی نہیں آیا اور مجھے چیزیں بھولنا شروع ہو گئی ہیں۔ یعنی میں جو چیز یاد کرتا ہوں، ذہن میں رکھتا ہوں، پلان کرتا ہوں کہ میں نے کسی خاص جگہ پر جا کر یہ بات کرنی ہے، یہ ڈسکشن میں نے کرنی ہے، وہ چیز میرے ذہن سے نکل جاتی ہے۔ تو اے علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے بتائیے کہ وہ کون سی ایسی چیز ہے جس کے ذریعے میں اپنی اس سوچ کے عمل کو ٹھیک کر سکتا۔ جب یہ سوال کیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، اے سوال کرنے والے، تم ایک عام سا عمل ہے، بہت عام سا عمل، لیکن وہ بڑا خاص عمل ہے۔ یعنی عام سا عمل ہے، ایزی عمل ہے، بہت آسان ہے، لیکن بڑا ہی خاص عمل ہے۔ اگر تم اس بات کا تہیہ کر لو آج کہ تم یہ عمل کرو گے تو یقین جانو تمہاری پوری زندگی میں دوبارہ کبھی تمہیں نسیان کا مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ اس نے کہا کہ اے علی المرتضیٰ، آپ نے اگر حکم کیا ہے تو میں وہ عمل ضرور کروں گا، آپ مجھے بتائیے کہ کیا کرنا ہے۔ آپ نے کہا، اے سوال کرنے والے، بات یہ ہے کہ تم جب بھی رزق کھاؤ تو سب سے پہلے تو اس بات کو مکمل طور پہ، اس بات کی سیٹسفیکشن حاصل کر لو، اس بات کی تصدیق کر لو اور اس کو مستند کر لو کہ جو کھانا تم کھا رہے ہو، جو رزق تمہارے پیٹ میں جا رہا ہے، وہ رزق لقمہ حرام تو نہیں، کسی طور وہ ایسے ذریعے سے تو نہیں آیا جو ذریعہ اللہ کی ذات نے حرام قرار دے دیا ہو۔ جو رزق تم کھاؤ پہلے اس کے بارے میں اچھے سے تم سوچ بچار کر لو، جانچ پڑتال کر لو، اس کے حوالے سے تسلی کر لو۔ جب تم تسلی کر لو تو اس کے بعد اس رزق کو کھاؤ، کیونکہ وہ اللہ کا عطا کیا ہوا رزق ہے، اور اس رزق کو کھانے سے پہلے تم نے دو اہم کام کرنا ہے۔ سوال کرنے والے نے سوال کیا، علی المرتضیٰ وہ کون سے دو اہم کام؟ آپ نے کہا پہلا کام یہ ہے کہ تم نے رزق کھانے سے پہلے اس چیز کا اطمینان کر لینا ہے کہ یہ حلال رزق ہے، اور دوسرا یہ کہ جب بھی کچھ کھانے لگو تو سب سے پہلے اس کھانے پر یا حلیم یا اللہ، یا حلیم یا اللہ، یہ ایک مرتبہ پڑھ کر، ایک مرتبہ یا حلیم یا اللہ ایک مرتبہ پڑھ کر اس کے اوپر پھونک لو اور پھر وہ کھانا کھانا شروع کر دو۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کی رحمت سے، خدائے بزرگ و برتر کے کرم سے تمہیں اپنی زندگی میں دوبارہ کبھی یہ مسئلہ درپیش نہیں ہوگا کہ تم چیزوں کو بھولنا شروع کر دو۔ تمہیں کبھی چیزیں نہیں بھولیں گی، تمہیں چیزیں یاد رہیں گی۔ لہٰذا تم اس عمل پر غور کرو، اس عمل کے بارے میں سوچنا شروع کر دو، انشاءاللہ تعالی تمہیں بڑا فائدہ ہوگا، بڑا فائدہ پہنچے گا اس۔ سوال کرنے والے نے کہا کہ یا علی المرتضیٰ، میں اس کے اوپر عمل کرتا ہوں، میں آج سے کام کرنا شروع کر دیتا ہوں۔ وہ دن اور اس کے بعد وہ شخص ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوا، آپ نے پوچھا، سناؤ کیسا چل رہا ہے، زندگی کے کیا معاملات ہیں، جو عمل تمہیں بتایا تھا وہ عمل تمہیں کتنا فائدہ دے رہا ہے؟ تو وہ کہنے لگا کہ اے علی المرتضیٰ، اس عمل کی برکت سے میں اتنا زیادہ فتین، ذہین اور چیزوں کو یاد رکھنے والا بن گیا ہوں، اتنا انٹیلیجنٹ ہو گیا ہوں کہ علاقے کے لوگ اپنی بھولی بگڑی باتیں مجھ سے پوچھنے کے لیے آتے ہیں کہ بتاؤ فلاں وقت میں کیا معاملہ ہوا۔ یعنی اتنا زیادہ آپ کے اس عمل کی برکت سے مجھے فائدہ پہنچا ہے، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اس کا اجر دے، آپ کے اس عمل کی وجہ سے مجھے بڑا فائدہ پہنچا ہے، بہت زیادہ فائدہ پہنچا۔ جب یہ بات اس نے کہی تو آپ نے، یعنی حضرت علی نے یہ فرمایا کہ اے سوال کرنے والے، جو بات تمہیں کہی گئی ہے اگر تمہیں اس سے فائدہ پہنچا ہے تو اسے دوسروں تک بھی پہنچاؤ، اور نیکی کے عمل کو کبھی روکنا مت۔ دوستو، نسیان یعنی بھولنے کی بیماری کی چند بنیادی وجوہات بھی، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں ویڈیو کے آخر سے پہلے۔ پہلی چیز کہ اگر آپ لقمہ حرام کھاتے ہیں تو بھی نسیان ہو سکتا ہے۔ دوم چیز یہ کہ اگر آپ اپنی زندگی کے اندر کسی کا حق مارتے ہیں، نیک بات، صحیح بات کرنے سے جھجکتے ہیں، گھبراتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، اور بری بات کو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ پھر تیسری چیز ہے کہ اگر آپ زنا کرتے ہیں زیادہ تعداد کے اندر، بڑی تعداد کے اندر، تو اس سے بھی نسیان کا مرض لاحق ہو سکتا ہے۔ اور ایک انتہائی بری بات جس کے حوالے سے سوچنا بڑا ضروری ہے کہ اگر آپ کسی یتیم کا، مسکین کا یا حقدار کا مال کھاتے ہیں تو اس سے بھی آپ کو نسیان ہو سکتا ہے۔ اور اگر بے نمازی ہے، اسلام کے بنیادی ارکان سے غافل ہے، اور نہ روزہ رکھتا ہے، نہ نماز پڑھتا ہے، نہ قرآن پڑھتا ہے، نہ حقیقت کی تبلیغ کرتا ہے، نہ حقیقی باتوں کو مانتا ہے، اگر ایسا کوئی کام کرتا ہے تو اس پر بھی حد لگتی ہے، اور اس شخص تک بھی اگر ہم غور کریں تو پتہ چلے گا کہ آپ کی نسیان کا مسئلہ اس شخص تک بھی پہنچتا ہے۔ لہٰذا نسیان سے بچنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ خدائے بزرگ و برتر سے دوستی کریں۔
मालिक से दोस्ती कर लें, खालिक से दोस्ती कर लें, बुरे काम बुराई को छोड़ दें और अपनी ज़िंदगी को आक़ाए दो जहां सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए मीठे उसूलों के मुताबिक चलाना शुरू करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की रहमत से इतना फ़ायदा पहुँचेगा कि आप खुद भी खुश होंगे और नेकी की बात दूसरे अहबाब तक पहुंचाने का भी इंशाअल्लाह वसीला बनेंगे। इस पैगाम के साथ कि अल्लाह पाक आपको जहां रहें आपको सुखी रखे, खुश रखे। अगली वीडियो तक दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम।